देखो इतनी अच्छी बातें की हैं इन लोगों ने जो आए हैं, बुजुर्ग छोटे बड़े, बहुत अच्छी बातें की हैं, आपने भी बहुत अच्छी बातें की हैं। लेकिन मैं कहता हूं कि मैं यकीन करो इन सब सियासतदानों को उधर बैठ के ना जलसे में, मैं एक वोटर हूँ, कोई सियासतदान नहीं हूँ। लियाकत बाग बैठ कर शेख रशीद समेत सब सियासतदानों को मैंने सुना है, लेकिन एक भी आदमी नहीं है जो करप्ट ना हो। सब चोर हैं, इस टाइम चोरों का टोला रला हुआ है, लेकिन ये खाने वाले हैं, देने वाले कुछ भी नहीं गरीब आवाम को। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि खमीनी जैसा आदमी आना चाहिए जो इन सब से मतलब के असाब ले, गरीब आदमी का जो खून चूसा हुआ है इन लोगों ने। एक भी आदमी इस एहलियत के काबिल नहीं है। बहुत शुक्रिया सर आपकी कॉल का, बहुत शुक्रिया। आप भी वही अपना गुस्से का इजहार है, बिल्कुल जायज है, बिल्कुल जायज है। नेक्स्ट कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, कौन और कहाँ से? जी मेरा नाम रशीद न्याजी है, मैं लंदन से बोल रहा हूँ। जी रशीद भाई क्या कहेंगे? ये बहुत ही प्यारा प्रोग्राम है आपका, और आज आपने हमारे दिल की आवाज जो है यकीन माने आपने भी कही और आपके जो कॉलर्स हैं उन्होंने भी कहा। पंजाबी में एक मिसाल मशहूर है कि कुत्ती चोरा ना मिल गई तिकारदा रब हाफिज। सही है। तो ये कुत्ती जो है ये तो चोरों के साथ मिल गई और हम घर पे रो रहे हैं। सही है। असल में ये है कि जो हम लोग जैसे अब अभी कह रहे हैं कि हम जो 1 मिलियन है, हम अगर इकट्ठे हो जाए तो हम कैसे इकट्ठे हो सकते हैं? हम 1 मिलियन जो है हम इधर लंदन की एक मस्जिद के मौलवी का मुंह नहीं बंद कर सकते कि तुम कौन होते हो कि जो कहते हो रमजान में जो 3 ईदें हो गई, एक वो वाले बंगालियों की जो है वो व्हाइट चैपल मस्जिद में और हो गई, ग्रीन स्ट्रीट में और हो गई, साउथ हॉल में और हो गई। यानी हम जो यहाँ रहने वाले लंदन में कम से कम 2-3 लाख पाकिस्तानी रहता है, जो ये नहीं मुंह बंद कर सकता एक आदमी का कि भाई हम खुदा के लिए हमें नमाज तो इकट्ठी पढ़ने दो, एक दिन हमें ईद तो करने दो, तो हम उस पूरे मुल्क को कैसे संभाल सकते? वो तो चोर है ही। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, बिल्कुल मैं आपकी बात को समझ गया हूं। देखिए ये वो है तालीम से दूरी, ये वही पॉलिटिकल एजेंडे हैं कि इखलाकी तौर पे और मजहबी तौर पे इनको तकसीम करो। मजहबी टोले भी हमारे तकसीम हैं, मजहबी टोले भी हमारे एक साथ नहीं हो सकते। MMA, जमीयत उलमा इस्लाम और ये जो पार्टियां इनके आप हालात देख रहे हैं और जिस किस्म की ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं, ये वो पॉलिटिकल सिस्टम है जिससे हम लोग भाग रहे हैं और हम चाह रहे हैं कि इनसे हमारी जान छूट जाए। जब एक दफा इनसे जान छूट जाएगी ना आपकी, और आप अच्छे और सोच समझ रखने वाले और शऊर रखने वाले ईमानदार लोगों को जब आप सामने लेकर आएंगे तो आप यकीन जाने कि ये वो प्रॉब्लम नहीं, ये सॉल्व हो जाएंगी। ये जो जुबान जो बोलते हैं ईदों की, बंगालियों की, और ये जो सुन्नी शिया और ये जो तहरीकें ये जो चलाते हैं, ये जो लोग करते हैं, ठीक है, ये फिकाई मसाइल हैं, फिकाई मसाइल फिका की हद तक हैं, लेकिन एक इंसानियत के नाते जो इंसानी कदरें हैं उनको भी इन्होंने क्रॉस करने की कोशिश की है। तो जब आपकी तालीम आपके पास होगी, आपके पास अच्छे लीडर होंगे जो खुदा और उसके रसूल के उस रसूल के आइन के मुताबिक आपको जिंदगी गुजारने का जब सबक देंगे और आपको सच बोलने की तलकीन करेंगे, तो इंशाल्लाह डेफिनेटली ये चेंजेस अपने आप आएंगी और ईद भी एक दिन हो सकती है। सिर्फ ये वो वजह हैं जिन्होंने हमें तकसीम किया हुआ, और ये इसके पीछे सारा पॉलिटिकल एजेंडा है, क्योंकि हर मौलवी किसी ना किसी पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी सर क्या हाल है? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर क्या कहेंगे? काफी इमोशनल कर रहे हैं आपने 2-4 बातें, मैं 2-4 पॉइंट जो आपने एक तो डिग्री की कायदे-ए-आज़म की बात की, जब कायदे-ए-आज़म जब उस वक्त जो ना एज ए लॉयर के लिए कोई डिग्री को मैंडेटरी नहीं थी, उसकी जरूरत नहीं थी, उसके कायदे-ए-आज़म डिग्री ले नहीं सकते थे। और तीसरी बात ये है वकार साहब कि डिग्री का इशू नहीं है कि डिग्री होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, इशू तो ये है कि ये अक्वायर कैसे की है, जाली है, जाली। इट्स नॉट द इशू कि डिग्री होनी चाहिए नहीं हो चाहिए, इन्होंने ली कैसे है डिग्री? चाहे 10वीं की जो अपना सनद हो या 8वीं जमात की सनद हो या कोई भी डिप्लोमा हो, अगर वो जाली लिया है, दैट इज द क्वेश्चन। नंबर 3 आपने बात की है कि पाकिस्तान के लोग जो यहाँ रहते हैं, बाहर रहते हैं, आप उनको कैसे इकट्ठा करेंगे? देखिए आप दिल की भड़ास लोग उतार लेते हैं, या तो आप अपना स्क्रीन पर नंबर चलाएं कि ईमेल करेंगे, आपको कितने लोग ईमेल करते हैं कि भाई यहाँ एक फॉर्म बना ले। पाकिस्तान जो हम जो लोग बाहर रहते हैं, हमें तो वोट का हक नहीं है भाई। तो उस प्रॉब्लम ये है वकार साहब कि फिर आप वो करते हैं एवरी वीक वेरी इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम, तो कुछ स्क्रीन पे चलाए ना कि भाई पाकिस्तानी अपने अपने नजरिए दें, तो आपको पता चल जाएगा कितने करते हैं। अगर लेकिन होने नहीं देंगे, एक तो पाकिस्तानी नहीं होने देंगे, दूसरा ये ब्रिटिश वेस्ट नहीं होने देगा।
آپ کیا سمجھتے کہ پاکستان از اے ویری امپورٹنٹ پلیس ایٹ دا مومنٹ وقار صاحب. ایک تو بھوک ننگ ہمارے لوگوں میں ہے, دوسرا یہ ویسٹ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے, نہیں تو اب تک پاکستان کب کا ٹوٹ گیا ہوتا. ان کو پاکستان ڈی اسٹیبل نہیں چاہیے اس وقت, ان کو پاکستان اسٹیبل چاہیے. یہ افغانستان میں جیت نہیں سکتے. افغانستان میں کہتے ہیں اٹ از دا گریو یارڈ آف امپائرز, وہاں سے یہ جیت نہیں سکتے, لیکن یہ وہاں سے نکلنا بھی نہیں چاہتے. تو چائنا اور انڈیا کا 7% GDP ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ ان کو برانے دیں گے؟ ان کا کون مال کون لے گا؟ اینڈ آف دا ڈے سب اکنامکس ہے, لیکن غریب پسپستہ ہے. تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ اسکرین پہ چلائیں کہ بھائی پاکستان کا یہاں کوئی سسٹم تو بنائے نا کہ کہاں کوئی اکٹھے ہوں. آپ کر رہے ہیں, ٹھیک کر رہے ہیں, ایموشنل کر رہے ہیں, لیکن پاکستان اسکرین جہاں یہ نمبر چل رہا ہے وہ بھی چلا دیں کہ ای میل کرو مجھے کہ آپ اپنے نظریے دو. 1 ملین ہے, 1 ملین اگر پیسے کسی دوسرے طریقے سے پہنچے تو بڑا کچھ کر سکتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بہت اچھا آپ نے مشورہ دیا جی, بالکل. بہت شکریہ آپ کی کال کا. ای میلز تو مجھے بے شمار آتی ہیں, میں آپ کو سچ بولتا ہوں کہ میں بہت شکر گزار ہوں ان تمام ای میلرز کا جو مجھے ای میلز کرتے ہیں. اگر میں ان کی ای میلز پڑھ کے سنانا شروع کر دوں تو آپ لوگ رو پڑیں. ایون کہ ایک ای میل کا میں بہت بالخصوص ذکر کروں گا کہ برطانیہ میں بسے ہوئے پاکستانیوں کے لیے پاکستان ایک قبرستان کی حیثیت رکھتا ہے, کہ ہم لوگ یہاں پہ رہ کر یہ وصیت کرتے ہیں میکسیمم لوگ کہ یار میں مر جاواں تو منو پاکستان دفنانا. کیا پاکستان ہمارے لیے قبروں کی گنجائش رکھنے کے لیے بنا؟ کیا ہم آخری اپنی زندگی کے 10 سال 12 سال 15 سال کیا ہم پاکستان کو نہیں دے سکتے؟ کیا ہم ایک اچھی زندگی جب یہاں سٹیبل کر لیتے ہیں تو کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ کوئی ایسی سوچ, کوئی ایسا کام ہم کریں جس سے پاکستانیوں کم سے کم اپنے حلقے کے لوگوں کی کچھ مدد ہو, کچھ ان کے ذہن میں, کچھ ان کی سوچ کے. مجھے یہ ای میل بڑی پسند آئی تھی. بہت شکریہ جس بھائی نے یہ ای میل کی تھی کہ ہم لوگ مرتے وقت یہاں پہ ایک وصیت کرتے ہیں کہ جی منو دفنانا تو پاکستان دفنانا. کیا پاکستان گریو یارڈ ہے؟ نیکسٹ کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. محمد صدیق گلاسگو سے. علامہ اقبال کی طرز پر پاکستان کے تڑپنے والے وقار بھائی جی بھائی, جارج گیلوے پریس ٹی وی پر بتا رہے تھے کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرانے کے لیے امریکہ اور برطانیہ یہ دھماکے کروا رہے ہیں, اور یہ جو حکمران ہیں یہ یہودی نصرانیوں کے چمچے ہیں. دوسری بات جو یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے مخالف طالبان جو گرفتار ہوئے انہوں نے بتا دیا ہے کہ امریکہ بھی پاکستان کے خلاف ایکشن ان سے کرواتا رہا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ فاتح سوات میں پاک فوج نے ایسے چیزیں پکڑی ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ روس, اسرائیل, انڈیا اور امریکہ پاکستان کا مخالف ہے. اور اب سکھ چینل خبر دکھا رہا تھا کہ ISI نے پاکستانی پولیس کو بتایا ہے کہ سکھ جب یاتری آئیں گے ان کے خلاف بھی دھماکے کروا کر ان کی تباہی کروا کر سکھوں کو بھی پاکستان مخالف بنایا جا سکتا ہے. جب یہ حکمرانی ایسے چمچے ہوں گے تو میرے بھائی ان کو پاکستان سے کیا فکر؟ میں نے ایک اخبار میں پڑھا تھا کہ نواز شریف کے بیٹے کے 500 ملین پاؤنڈ کی پراپرٹی ہے یہاں پر. بالکل صحیح. آپ کو یاد ہونا چاہیے پاکستان سے چین سے مل کر جو JS Thunder 17 بنایا ہے اس کا 53% کا جو حصہ ہے اس کی ساری قیمت $450 ملین ہے. ہمارا پاکستان تو اتنا بہترین ملک بن سکتا ہے, لیکن ہم کریں تو کریں کیا؟ لیکن آپ نے کبھی یہ سوچا کہ اسرائیل کے بنانے کے پیچھے اکیلے یہودی نہیں تھے, روس بھی تھا, امریکہ بھی تھا, لیکن یہاں پر بھی ہمارے سب مخالف لوگ ہیں. ہمیں آپس میں اتفاق کرنا چاہیے, تعلیم حاصل کرنی چاہیے, تعلیم کو گھر کی لونڈی بنانا چاہیے. بہت شکریہ آپ کی کال کا سر, مجھے آپ کی باتیں جچی بھی ہیں, سمجھ میں بھی آئی ہیں. نیکسٹ کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. ہیلو, وعلیکم السلام جی. کون اور کہاں سے؟ جناب میرا نام باٹا برمنگم سے بول رہا ہوں جی. میری عمر بھی 80 سال کے قریب ہے. میں نے پاکستان بننے میں حصہ لیا ہے, اس وقت بھی ان لڑائیوں میں بھی حصہ لیا ہے. میں بھی اسی گورنمنٹ کالج کا پڑھا ہوا ہوں, یہاں سے بڑے بڑے لیڈر بن کے نکلے ہیں. لیکن مصیبت یہ ہے کہ میں پاکستان جاتا ہوں تو میں خون کے آنسو ہوتا ہوں کہ وہ ہم نے جو منظر دیکھا ہے, ہماری ماں بہنوں نے کنویں بھر دیے چھلانگیں مار مار کے اس ڈر سے کہ ہماری عزت بچ جائے. دریاؤں میں چھلانگیں ماری, اپنی جانیں دی, کوئی پھر بھی اغوا ہو گئی. لیکن ہم نے کیا کیا؟ آج سب بھول چکے ہیں. پاکستان میں کسی بچے سے پوچھو تعلیم کا یہ حال ہے کہ ان کو یہ پتہ نہیں پاکستان ہے کیا, کیسے بنا ہے. پاکستان کی تاریخ کا بچوں کو پتہ نہیں ہے.
तो ये जितने लीडर हैं ना ये सब चोर हैं, यहाँ आते हैं, यहाँ भी पैसा खर्च करते हैं। मैंने एक लीडर से कहा, वो मेरे चूंकि मेरे शहर का था, मैंने कहा तुम मेरे पास नहीं आते।